अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। वेलकम टू माय चैनल फरीदा का रिएक्शन। सो गाइस, मेरे रिएक्शन के साथ मुझे आपका भी रिएक्शन चाहिए, जिसके लिए आपको वीडियो देखने के बाद या वीडियो देखते वक्त ही कमेंट करना है कि आपका क्या रिएक्शन है इस वीडियो पर। सो अब आया है वक्त, जो बिल है अपना वक्त का जो बिल है, उस बिल के ऊपर बहुत ही कुछ अच्छी बात निकल कर बाहर आई है। तो चलिए देखते हैं एक साथ में। दोस्तों, वक्फ़ बिल के ताल्लुक़ से एक बहुत बड़ी ख़बर, बहुत ही अच्छी ख़बर निकल कर सामने आ रही है। इससे पहले आप जानते हैं कि हमारे उलमा इकराम ने बहुत सारे बड़े बड़े नेता लोगों से, बड़े बड़े लीडरान से जो है बातचीत की और उनसे ये कहा कि आप जो है इस बिल की मुखालफत कीजिए, इस बिल के ख़िलाफ़ पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट के बाहर भी सरकार से अपील कीजिए कि इस बिल को रिजेक्ट किया जाए और पास न किया जाए। तो इस तरह के बहुत सारे नेताओं से, बहुत सारे लीडरों से हमारे बड़े बड़े उलमा इकराम ने, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने मुलाकात की है। अब इसी सिलसिले में एक बहुत बड़ी ख़बर निकल कर ये सामने आ रही है कि झारखंड के जो सीएम हैं, जिनका नाम हेमंत सोरेन है, तो उनसे जो है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के वफ़द ने मुलाकात की है और उनसे ये कहा है कि आप भी जो है इस बिल की मुखालफत में आवाज़ उठाइए और ये अपील कीजिए कि ये बिल जो है पास नहीं होना चाहिए, मंजूर नहीं होना चाहिए, इसको रिजेक्ट होना चाहिए। तो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने एक बयान जारी किया है, वो मुकम्मल बयान है। आइए मैं आप हज़रात को पढ़कर सुना देता हूँ, तो इस बयान को पूरा सुनकर जाइएगा। देखिए, बयान ये जारी किया गया है कि झारखंड के वज़ीर आला जनाब हेमंत सोरेन ने वक्फ़ तरमीमी बिल को गैर आइनी, गैर जमहूरी और भारतीय जनता पार्टी की फ़िरका वाराना जहनीत और समाज को बांटने की सोच का आईना करार दिया। ये बात उन्होंने आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के एक आला सतही वफ़द से कही। वफ़ कॉन्फ्रेंस के मौके पर यह मुलाकात अमल में आई। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के वफ़द की क़यादत बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने की। वफ़द में बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद फजलुर रहमान मुजद्दिदी, तर्जमान डॉक्टर कासिम रसूल इलियास, मौलाना अबू तालिब रहमानी मेंबर बोर्ड और झारखंड में मौजूद बोर्ड के मेंबरान डॉक्टर मोहम्मद यासीन कासमी, मौलाना मुफ्ती नज़र तौहीद और डॉक्टर मजीद आलम शामिल थे। अक़लियती उमूर के वज़ीर जनाब हफ़ीज़ुल हसन अंसारी ने इस मुलाकात के लिए कलीदी रोल अदा किया और मुलाकात में भी मौजूद रहे। सबसे पहले सदर बोर्ड मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने तफसील से इस्लाम में औक़ाफ़ की अहमियत और उसके तकाज़ों पर रोशनी डाली और कहा कि जितनी औक़ाफ़ी अमलाक हैं वो सरकार की ज़मीनें नहीं हैं, बल्कि बहुत सारे मुसलमानों ने हर दौर में मसाजिद, ईदगाहों, कब्रिस्तान, दरगाह, मसाजिद, मदारिस के लिए बतौर सदक़ात जारिया अपनी ज़ाती अमलाक को वक़्फ़ किया है और कई खैराती व इंसान की फ़लाह व बहबूद के लिए भी अपनी अमलाक को वक़्फ़ किया है, जिससे मुस्लिम व गैर मुस्लिम भी फ़ायदा उठाते हैं। इसके बाद मौलाना ने मौजूद वक्फ़ तरमीमी बिल 2024 के ज़रिए किस तरह हुकूमत वक्फ़ एक्ट 1995 को कमज़ोर करके सेंट्रल वक्फ़ कौंसिल और वक्फ़ बोर्डों को बराह रास्त अपने कंट्रोल में लेकर वक्फ़ अमलाक पर कब्ज़े का रास्ता हमवार कर रही है। मौलाना ने वज़ीर आला से दरख्वास्त की कि अगर वक्फ़ बिल पार्लियामेंट में दोबारा पेश किया गया तो हम चाहेंगे कि आपके मेंबरान पार्लियामेंट इस पर पुरज़ोर मुखालफत करें और इसे मुस्तरद कराने में अपना किरदार अदा करें। बोर्ड के तर्जमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने कहा कि हुकूमत का पहला निशाना तो मुसलमान और उनकी अवकाफ़ी अमलाक हो सकती हैं, ताहम इसके बाद अंदेशा है कि सिखों, ईसाइयों, बुद्धिस्टों और हिंदुओं के अवकाफ़ का भी नंबर आएगा। बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी ने बोर्ड का तारुफ करवाते हुए कहा कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड मुसलमानों का एक मुश्तरका और मुत्तफ़क़ा प्लेटफॉर्म है। बोर्ड की आवाज़ तमाम मुसलमानों की आवाज़ है। वज़ीर आला ने जवाब दिया वज़ीर आला हेमंत सोरेन ने जवाब दिया कि मेरी हुकूमत पूरी तरह आपके साथ है। हम कल ही अपनी काबीना से इसके ख़िलाफ़ एक करार दाद मंजूर करेंगे। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हमारे मेंबरान पार्लियामेंट भी पूरी ताकत से ईवान में इसकी मुखालफत करेंगे। आखिर में वफ़द ने बोर्ड की जानिब से बिल के जायज़े पर मबनी एक तफसीली नोट भी वज़ीर आला को सौंपा और उनके पुरजोश और हौसला अफजा इजहार ख़याल और हिमायत पर उनका शुक्रिया भी अदा किया। तो ये आपने पूरा बयान सुन लिया कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने जो झारखंड के सीएम हैं, वज़ीर आला हैं हेमंत सोरेन, तो उनसे मुलाकात की है और उनसे ये कहा है कि आप ख़ुद भी इसकी मुखालफत कीजिए और आपके जितने भी मेंबर पार्लियामेंट हैं उनसे भी कहिए कि जो आपकी सरकार में हैं, जो आपके नेता लोग हैं, वो भी जो है इसकी मुखालफत करें। तो उन्होंने जो है यकीन दिलाया है कि ठीक है, मैं भी इसकी
پرزور مخالفت کروں گا، اور جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں، جتنے بھی ہماری پارٹی سے تعلق رکھنے والے ہیں، وہ سارے کے سارے لوگ جو ہے اس کی مخالفت کریں گے۔ تو یہ بیان آپ نے سن لیا۔ اب دیکھیے ہمارے علماء کرام کوششیں کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، اب کوششیں ہی کر سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ کمنٹ میں یہ کہتے ہیں کہ بس بیان ہی جاری کرتے رہو گے، کچھ اور بھی کرو، بیان جاری کرنے سے کیا ہوگا؟ تو بھائی جو قانونی راستہ ہے اور جو کیا کہ سمویدھان نے ہمیں جو حق دیا ہے، جو آزادی دی ہے، اسی طریقے سے تو ہم کر سکتے ہیں۔ جو بڑے بڑے لیڈران ہیں، اس طرح کے لوگ ہیں جو صحیح سوچ اور فکر رکھتے ہیں اور جو ہمارے ملک کے اندر امن و امان چاہتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے ظاہر ہے ملاقات کی جائے گی۔ اب یہ لوگ بھی سرکار میں ہیں، اتنے بڑے بڑے صوبوں کی سرکار چلا رہے ہیں، تو ظاہر ہے ان کی بات میں بھی ایک وزن ہوتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی بات نہیں مانی جائے گی اور ان کی بات کو بالکل مسترد اور ختم کر دیا جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ ان کی بات کا بھی ایک اثر ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہمارے علماء کرام جتنے بھی اس طرح کے لوگ ہیں اور جو اس بل کی مخالفت کر سکتے ہیں، اور جن سے ہمارے علماء کرام ملاقات کر سکتے ہیں اور ہمارے علماء کرام سے وہ ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان سے ہمارے علماء کرام بڑے بڑے لیڈران جو ہے باتیں کر رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے راہل گاندھی سے بھی جو ہے ملاقات کا وقت مانگا ہے۔ ابھی ملت ٹائمز پر جو ہے میں ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا مولانا سجاد نعمانی کا شمس تبریز قاسمی کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے آپ حضرات اور بہت سارے لیڈران سے، بہت سارے سیاستدان سے، بڑے بڑے لوگوں سے ملاقات کر رہے ہو، تو اسی طریقے سے راہل گاندھی سے بھی ملاقات کیجئے، ان سے بھی ملاقات کا وقت مانگیے کہ وہ بھی جو ہے وقف کی اس کی جو ہے مخالفت کریں۔ تو مولانا سجاد نعمانی نے کہا کہ ہاں، وفد نے کئی مرتبہ راہل گاندھی سے وقت مانگا ہے، راہل گاندھی کو فون کیا ہے، اور جو بھی ذرائع ان تک پہنچنے کے ہیں ان تک پہنچنے کی کوشش کی ہے، بات کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن راہل گاندھی جو ہے کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں اور ملنے کا وقت جو ہے نہیں دے رہے ہیں۔ تو اس طرح کی بات راہل گاندھی کی طرف سے آ رہی ہے۔ تو ہمارے علماء کرام جہاں تک ہو سکتا ہے اور جو وہ کر سکتے ہیں، جتنے بڑے بڑے لوگوں سے وہ ملاقات کر سکتے ہیں وہ ملاقات کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ صرف ملاقاتیں کرنے سے کیا ہوگا، کچھ اور بھی کرنا چاہیے، احتجاج کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے۔ وہ تو ساری کی ساری بات کی باتیں ہیں۔ پہلے جو قانونی راستہ ہمارے سمویدھان نے ہم کو دیا ہے، ہم اس طریقے سے پہلے عمل کریں گے، وہ راستہ ہم اختیار کریں گے۔ پھر اس کے بعد میں اگر خدا نخواستہ یہ بل منظور یا پاس ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے بعد میں بھی ہمارے علماء کرام کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم سڑکوں پر بھی اتریں گے، اور جو قانونی راستہ ہے پرامن طریقے سے وہ کام بھی ہم احتجاج بھی کریں گے، سارے کام کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ تو اس طرح کے کومنٹ بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ بھئی صرف یہی بیان ہی جاری کرتے رہو گے اور اس طرح کے لیٹر پیڈ ہی جاری کرتے رہو گے، کچھ اور بھی کرنے کی کوشش کرو، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اب ہمارے علماء کرام کا جو کام ہے وہ کر رہے ہیں، آپ کا کام یہ ہے کہ آپ جو ہے دعائیں کیجئے، اللہ تبارک و تعالی سے مانگیے کہ یا اللہ ہمارے ملک کے اندر امن و امان قائم فرمائے، اور جو بھی پریشانی مصیبت ہمارے اوپر آنے والی ہے اس کو ٹال دے۔ تو اس طرح سے یہ ہمارا کام ہے، ہم کو یہ کام کرنا چاہیے۔ اب میں نے یہ پیغام آپ لوگوں تک پہنچا دیا، آپ اس پیغام کو اور دوسرے لوگوں تک پہنچائیے، اور آپ لوگ جو ہے زیادہ سے زیادہ دعائیں کیجئے، اور جو بھی ہمارے علماء کرام کی طرف سے ہدایات جاری ہوں ان پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری باتیں آپ کے سمجھ میں آئی ہوں گی، جو میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی یقیناً آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ تو کوئی بھی غلط کمنٹ مت کرنا، کوئی بھی غلط بات جو ہے مت کہنا، اور جو ہے صحیح بات ہی کمنٹ میں لکھنا۔ انشاءاللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، اس طرح کی بات جو ہے ہم کو لکھنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالی سے مدد مانگنی چاہیے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد کرے گا۔ جب اللہ تبارک و تعالی نے اتنی بڑی بڑی پریشانیاں نبیوں پر آئیں، صحابہ پر آئیں، ان پریشانیوں کو ٹال دیا، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے ان پریشانیوں کو بھی ضرور ٹالے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کے اندر امن و امان قائم فرمائے، اور ہر طرح کے شرور و فتن سے اللہ تعالی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کی عزت کی، جان کی، مال کی، آبرو کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے۔ جہاں کہیں بھی دنیا کے اندر مسلمان پریشان ہیں، اللہ تعالی ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ آپ لوگوں سے بھی دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سو گائز، وقف بل کے اوپر جو فیصلہ ابھی لیا گیا ہے تو وہ تو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کر دیا ہے۔ کانگریس کے نیتا ہے راہل گاندھی، ٹھیک، ابھی جیسے کہ ویڈیو میں ہم نے سنا کہ ان سے کئی بات کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس بل کو لے کے، اس بل کو ریجیکٹ کرانے کے لیے، تو سامنے سے ان کا کوئی رپلائی نہیں آ رہا ہے۔ ہاں، ان کو چاہیے، ہم مسلمانوں کا ووٹ تو ان کو چاہیے ہے نا، لیکن ہماری مدد نہیں کرنا ہے انہیں۔
नहीं तो अभी तक वो कुछ ना कुछ एक्शन तो ज़रूर लेते हैं ना इस बात पे। हमारा वोट आपको चाहिए, लेकिन आपको हमारी हेल्प ही नहीं करनी है, तो फिर कौन मुसलमान है जो आपको वोट देगा। तो चलिए गाइस, दुआओं में याद रखना, फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। और चलिए देखते हैं इस वीडियो के नीचे क्या कमेंट है। तो गाइस, इस वीडियो के नीचे जो कमेंट है वो है, अल्लाह हम मुसलमानों की हिफाजत करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये जो कमेंट किया है क्वीन SM ने कमेंट किया है, ठीक है। तो चलिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए, फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में।